बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर, जनरल फैज़ हमीद को जैसे ही फ़ौज ने अपनी तहवील में लिया, एक भुंजाल आ गया और इस हवाले से मुख्तलिफ एंगल से इसको डिस्कस करना शुरू कर दिया गया, क्योंकि DGI SPR की जो प्रेस रिलीज़ जारी हुई थी उसमें कुछ चीज़ें वाज़े नहीं की गई। मेरा ख्याल है इदारे को वाज़े चीज़ें करनी चाहिए थी, लेकिन उसमें एक लाइन ने जो है वो लोगों को मुख्तलिफ एंगल्स के ऊपर बात करने के हवाले से मजबूर कर दिया। और वो मुख्तलिफ एंगल्स और एक बहुत बड़ी चीज़ जो है वो इस वक्त सामने आई है, जो कि लिंक की जा रही है इमरान खान साहब के साथ, या क्या गिरफ्तारी का मकसद है, असल गिरफ्तारी का क्या मकसद है, इदारे ने ये गिरफ्तारी क्यों की है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन वो एक लाइन ने जो है, क्योंकि अब इसको इमरान खान के साथ जोड़ा जा रहा है, ये एक बड़ा अहम नुक्ता जिस वीडियो में मैंने आपके सामने रखना है, इसको हमने थोड़ा डिस्कस करना है कि आखिर क्या वजह बन गई कि जनरल फैज़ हमीद को गिरफ्तार करके अब उसको लिंक किया जा रहा है इमरान खान के साथ। नाज़िर काम, एक लाइन है जिसकी वजह से इसको मुख्तलिफ एंगल से डिस्कस किया जा रहा है, और वो ये थी कि जनाब जनरल फैज़ हमीद ने रिटायरमेंट के बाद भी जो है वो फ़ौजी कवानीन की खिलाफ वर्जी की है और फ़ौजी बेज़ाब्तगियाँ जो हैं वो की। आपको पता है कि एक टाइम पीरियड होता है जिसमें ये इन्वॉल्व नहीं हो सकते सियासत में, या इनको खामोश रहना होता है, कोई ऑलमोस्ट 2 साल का आई थिंक टाइम होता है। तो उसमें जो है वो जनरल फैज़ हमीद ने उन चीज़ों की खिलाफ वर्जी की है। तो ये इस एक लाइन ने जो है वो लोगों को मजबूर कर दिया डिफरेंट एंगल से इसके ऊपर बात करने के हवाले से। इस हवाले से हामिद मीर साहब हामिद मीर साहब ने इसको डिफरेंट एंगल से जो है वो डिस्कस किया। हालांकि हामिद मीर साहब को एक स्टांस लेना चाहिए था, एक पॉइंट के ऊपर रहना चाहिए था, या अगर उनके पास खबर भी थी तो वो एक एक्चुअल खबर देते। और हामिद मीर साहब इसको डिफरेंट एंगल से बयान कर रहे हैं, कभी वो नून लीग के साथ जोड़ देते हैं, कभी वो PTI के साथ जोड़ देते हैं, कभी किस तरह वो कहते हैं। जैसे कि हामिद मीर ने कहा कि हामिद मीर ने दावा किया कि जनरल फैज़ हमीद जो है वो PTI को सियासी तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे और अपने ज़्यादती स्कोर जो है वो सेटल कर रहे थे, लिहाजा उनकी गिरफ्तारी से PTI से उनकी जान छूट जाएगी और ये PTI का सियासी नुकसान करवा रहे थे। यानी कि वो कह रहे हैं कि जनरल फैज़ हमीद की जो गिरफ्तारी है इसका PTI को फ़ायदा होगा। वो जो PTI के रहनुमा हैं उनको डिक्टेट कर रहे थे, उनको इस्तेमाल कर रहे थे अपने ज़्यादती स्कोरिंग के लिए, और वो राबते में थे जो रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। एक उन्होंने एंगल ये बताया कि वो मुस्लिम लीग नून के साथ भी राबते में थे और मुस्लिम लीग नून की क़यादत जो है वो उनको सिक्योर कर रही थी, और मुस्लिम लीग नून की क़यादत उनको आर्मी चीफ भी, कुछ रहनुमा उनको आर्मी चीफ भी बनाना चाहते थे। तो इस तरह डिफरेंट एंगल से उनको किया जा रहा है। लेकिन एक हमारे भाई ने तो हद ही कर दी, मतलब वो अपने आप को सीनियर जर्नलिस्ट कहते हैं और वो इतने बड़े आलाकार होंगे, मैं टाउट का वर्ड यूज़ नहीं करता, मुझे आइडिया नहीं था। ये चीमा साहब हैं, उमर चीमा साहब, ये आपको बड़े बड़े भाषण देते हैं और आप इनको बहुत इन जैसे साफ़ियों को सुनते हैं, और उन्होंने कमाल ही कर दिया। उन्होंने क्या जोड़ा लिंक, क्योंकि उन्होंने कहा ये टॉप सिटी वाला तो मामला ही नहीं है ना, असल मामला क्या है। उन्होंने कहा कि आपको याद होगा जो सेक्रेटेरिएट में छापा मारा गया और वो रिकॉर्ड ले गए थे, कंप्यूटर ले गए थे उठा करके, जिसमें रऊफ़ हसन को गिरफ़्तार किया गया, एक PTI की कारकुन हैं अरूबा कोमल, उनको गिरफ़्तार किया गया था। तो उन्होंने कहा कि उसमें जो है वो बड़े शवाहिद मिले हैं जिसमें जनरल फैज़ हमीद, मैं आपके सामने रखता हूँ, फिर इसको थोड़ा खोलते हैं, एनालाइज करते हैं। नाज़िर, उन्होंने कहा कि फैज़ हमीद के खिलाफ अहम सबूत हैं PTI दफ्तर पर छापा के दौरान मिले, जिससे पता चला कि वो PTI सोशल मीडिया के साथ बानिया PTI और रूपोश रहनुमाओं से राबते करके उनकी रहनुमाई कर रहे थे। ये उन्होंने इंकशाफ किया। और उन्होंने कहा कि जितने भी रूपोश रहनुमा हैं उनको भी वो यानी कि रहनुमाई दे रहे थे कि आपने किस तरह छुपना है, किस तरह अपने आप को सेव करना है, क्योंकि ये ISI के बंदे हैं, ISI DGI रह चुके हैं, तो इनको पता है कि ISI किस तरह लोगों को ढूंढती है, ट्रेस करती है। तो ये उनको मदद फ्राहम कर रहे थे, मुआवनत फ्राहम कर रहे थे, और उनके साथ राब्ते में थे, और तमाम चीज़ें ये करवा रहे थे। ये उमर चीमा साहब कहना चाह रहे हैं। अब मुझे समझ नहीं आ रही, मुझे एक सवाल का जवाब दें उमर चीमा साहब कि उसी में जिसमें ये रिकॉर्ड मिला है जनरल फैज़ के ख़िलाफ़, ये कह रहे हैं कि जनाब उसी में जनरल फैज़ वो सोशल मीडिया को भी डिक्टेट कर रहे थे, चला रहे थे जनरल फैज़, और सियासी मामलात में इन्वॉल्व थे। तो मुझे एक बात बताएं, यही चीज़ें जो रिपोर्ट हुई थी रऊफ़ हसन के हवाले से कि जनाब रॉ के साथ उनके राबते हैं, रॉ के एक एजेंट के साथ रऊफ़ हसन के राबते हैं, वो कोमल अरूबा जो हैं उनके भी राबते हैं, उनको ज़मानत क्यों मिल गई? अगर इतने स्ट्रॉन्ग सबूत थे और उन्हीं में जनरल फैज़ के भी
جنرل فیض بھی انوالو ہے، تو مجھے بتائیں کہ پھر ان کو اتنی آسانی کے ساتھ ضمانت کیسے مل گئی؟ اور جناب اتنے ہی بڑے ثبوت تھے، تو آپ کو پتہ ہے کہ ادارہ تو پہلے چیزیں ڈھونڈ رہا تھا، اور عمران خان کو ٹیکل کرنے کے حوالے سے ان کے پاس ان کو کوئی چیز راہ نہیں مل رہی تھی کہ جناب وہ ان کو یوز کرتے، ان کو پریس کانفرنس کرواتے، ان کو سیدھا سیدھا کہتے کہ جناب 9 مئی کروانے میں ہمارا یہ بندہ بھی انوالو ہے۔ اس طرح یہ تمام چیزیں ہوئی ہیں، ثبوت نہیں ہے ان کے پاس 9 مئی کے حوالے سے۔ اور اس وقت جو جنرل فیض کو گرفتار کیا گیا ہے، اب اس کو بھی لنک کیا جا رہا ہے، یہ چیٹر چل رہی ہے، تجزیے چل رہے ہیں، تبصرے چل رہے ہیں کہ جناب یہ اس کو بھی عمران خان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے۔ جیسے یہ ابھی اس میں بہت سی چیزیں جوڑی جا رہی ہیں، جناب وہ ارشد شریف کے قتل کا معاملہ ہے، عمران خان پہ جو حملہ ہوا اس کے تمام کا ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ جنرل فیض حمید تھا، اور اس میں اس وقت یہ کور کمانڈر پشاور تھے جب عمران خان کے اوپر حملہ کروایا گیا، یا ارشد شریف جب شہید ہوئے تو یہ آرمی چیف کا راستہ روک کر کے خود آرمی چیف بننا چاہتے تھے، اور 24 گھنٹے پہلے یہ کہتے ہیں کہ جناب نون لیگ کے لوگوں کے ساتھ رابطے میں تھے کہ مجھے آرمی چیف بنوائیں، میں آپ کی ہر چیز مانوں گا، مجھ سے پریس کانفرنس کروانی ہے تو آپ پریس کانفرنس بھی کروا لیں۔ تو اس طرح کی چیزیں اب ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، حالانکہ ادارے کی طرف سے خاموشی ہے، ادارے نے صرف ایک پریس ریلیز جاری کی ہے، لیکن اس کو لنک کیا جا رہا ہے، ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کو اب کہا جا رہا ہے کہ مزید اب یہ چیزیں چل رہی ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ جناب یہ تمام چیزیں عمل میں لائی گئی، اس کو جوڑا جائے گا عمران خان کے ساتھ، کیونکہ عمران خان کے حوالے سے ابھی مزید اس کو قابو کرنے کے لیے کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے عمران خان کے حوالے سے۔ تو یہ بھی ایک چیز ہے۔ دوسری ایک چیز جو نصرت جوید صاحب نے ایک کلیم کیا ہے وہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ عمران خان نے کلیم کیا تھا کہ مجھے ملٹری اسٹڈی میں لیا جائے گا، تو وہ لنک کرتے ہیں کہ ملٹری اسٹڈی میں اب جنرل فیض کو جو لیا گیا ہے اس کے بہاف کے اوپر عمران خان کو ملٹری اسٹڈی میں لے کر کے جایا جائے گا، اور اس کے بعد ہی انہوں نے کہا عمران خان کو بھی پتہ تھا کہ جنرل فیض نے گرفتار ہونا ہے، اسی لیے وہ جو ابھی آپ کو پتہ ہے پیغامات بھیجے جا رہے تھے جناب میری وہ تمام چیزیں کہ صلح کر لیتے ہیں، بات کرنے کے لیے تیار ہیں، اپنا نمائندہ مقرر کیا، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ اسی کا ہی شاخسانہ ہے۔ تو ابھی تک اصل حقیقت، اور میرا خیال ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو یا فوج کی جانب سے کلیئر میسج آنا چاہیے کہ جناب ہم نے ان کو کیوں اریسٹ کیا ہے، چیزیں سامنے رکھنی چاہیے، ادروائز۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اپنے ادارے کی ساکھ بچانے کے لیے اس کو گرفتار کیا، وہ ایک مثال دے رہے تھے کچھ لوگ کہ جناب جب چودھری کی عزت کرنا لوگ چھوڑ دیں، ڈرنا چھوڑ دیں، تو اپنے کسی بندے کو چوک میں کھڑا کر کے جو ہے پھنٹا لگانا شروع کر دیتا چاہے دھاگ بیٹھے۔ اب کچھ لوگ اس طرح کی باتیں بھی کر رہے ہیں کہ اس لیے جنرل فیض حمید کو گرفتار کر لیا کہ جناب آپ کو پتہ ہے کہ ادارے کی اس وقت عزت کیا ہے عوام کے اندر، تو اس وجہ سے اپنی عزت بحال کرنے کے لیے یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ یہ میں شرافت نے یہ ٹویٹ کیا ہوا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا، اسی طرح باقی چیزیں بھی چل رہی ہیں۔ تو یہ اس وقت مختلف چہم گوئیاں، لیکن اصل چیز جو ہے، جو حقائق ہیں وہ ادارہ ہی بتا سکتا ہے، اور میرا خیال ادارے کو بتانا چاہیے، نہیں تو اس سے مزید جو ہیں وہ چیزیں خدشات جنم لے گی۔ اب آتے ہیں جو ایک بہت بڑی خبر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، یہ بڑی پیش رفت ہوئی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اظہر مشوانی کے 2 بھائیوں کو اغوا کیا گیا ہے۔ اب ان کی عدم دستیابی کے اوپر جو آج پیش رفت ہوئی ہے، سماعت ہوئی ہے، وہ یہ ہے ناظرین کام کہ جناب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن ہیں، انہوں نے 15 اگست تک اگر ان کی دستیاب ان کو نہ کروایا گیا، ان کو بازیاب نہ کروایا گیا، تو 15 اگست تک اگر ان کی بازیابی نہیں ہوتی تو جناب انہوں نے جو ہے وہ ذاتی حیثیت میں سیکٹری دفاع، سیکٹری داخلہ، ڈی جی ایف آئی اے اور آئی جی اسلام آباد کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ تو یہ آج ایک بہت بڑی پیش رفت ہوئی ہے، ایک بہت بڑا حکم جاری کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس گل حسن اورنگزیب کی جانب سے کہ جناب آئیں ذاتی حیثیت میں، اگر نہیں آپ بازیاب کرواتے تو ذرا آ کے سامنے پیش ہوں اور جناب اس کے اوپر آپ جواب دیں۔ تو یہ نازِ کام اہم ترین آج کی جو آپ کو پتہ ہے کل سے چیزیں چل رہی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے ڈیولپمنٹ ہوئی۔ آپ بھی اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ یہ جنرل فیض کی جو گرفتاری ہوئی ہے اس کو مختلف اینگل سے دیکھا جا رہا ہے، لنک کیا جا رہا ہے، تو آپ بھی جو ہے وہ اس کے اوپر اپنا کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔